बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शाहबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, बुध का दिन बड़ा इंपॉर्टेंट रहा है क्योंकि ट्रंप ने पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया। शहबाज शरीफ ने वक्त ज़ाया किए बगैर ट्रंप की जानिब से पाकिस्तान की कोशिशों को सराहने पर शुक्रिया अदा कर दिया और अब बाज़ाब्ता तौर पर फ़ोन खड़क गए हैं। अमेरिका से पाकिस्तान में हॉटलाइन राब्ता किया गया है और इस सब के अंदर सवाल यह है कि क्या पाकिस्तान से इस वक्त डू मोर का मुतालबा किया जा रहा है? क्या इस वक्त एक और जंग जो है वो मुसल्लत होने वाली है? ये वो सवालात हैं जो पूछने में ये अवाम हक बजानिब है। और जाहिर बात है, एक ऐसे मौके पर जब पाकिस्तान के अंदर खुद हम देखें कि हमारे शहरों के अंदर दहशतगर्दी की लहर सर उठा रही है, उस वक्त ये सवालात और ये तशवीश हक बजानिब है जो इस वक्त उठ रहे हैं। इसके साथ ही साथ अडियाला जेल से इमरान खान साहब के हवाले से भी बड़ी खबर आई है। रात गए ये डेवलपमेंट है जो आपके सामने रखनी है, लेकिन पहले जरा हम ये दहशतगर्दी का मामला डिस्कस कर रहे हैं। आपको मालूम है कि इस वक्त पाकिस्तान में गुज़श्ता चंद दिनों के अंदर जो दहशतगर्दी की लहर ने सर उठाया है, ये सवाल होना चाहिए कि दहशतगर्दी की लहर क्यों सर उठा रही है और किसकी जिम्मेदारी है दहशतगर्दी को रोकना, किसकी जिम्मेदारी है हमें एक महफूज मुल्क बनाना और कौन अपना काम किस तरह से कर रहा है। ये बेसिक सवाल है जो पाकिस्तान का हर बंदा पूछ सकता है। अब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा हैं अली अमीन गंडापुर, क्योंकि याद रखिएगा कि दो ही सूबे हैं जो दहशतगर्दी से बराह रास्त मुतासर होते हैं, एक केपी और एक बलोचिस्तान। ये फर्स्ट अगर आप कहें ना कि लाइन ऑफ डिफेंस है हमारी, और उसके बाद फिर ऑब्वियसली दहशतगर्दी के इफरीत से पूरा पाकिस्तान बच नहीं पाता। हमने पहले भी माजी में देखा, अनफॉर्चुनेटली दोबारा दहशतगर्दी की लहर सर उठा रही है। बलूचिस्तान में तो जिस तरह से हुकूमतें कायम की जाती हैं वो किसी से ढकी छुपी बात नहीं है, वहाँ से क्या आवाज़ उठनी। लेकिन अब खैबर पख्तूनख्वा द मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रोविंस दहशतगर्दी को लेकर और अफगान बॉर्डर को लेकर, तो उसके चीफ एग्जीक्यूटिव ने एक स्टेटमेंट दी है और ये स्टेटमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। अली अमीन गंडापुर ने कहा है कि मुल्क में दहशतगर्दी ने दोबारा सर उठा लिया है। ये दहशतगर्दी सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा तक महदूद नहीं रहेगी बल्कि ये दहशतगर्दी पूरे मुल्क में फैलेगी। मीडिया से गुफ्तगू में अली अमीन गंडापुर ने कहा कि कुरम में जिन लोगों ने हमला किया उनको नहीं छोड़ा जाएगा। कुरम में अमन अमान बरकरार रखने के लिए हम काम भी करेंगे। फिर इस सब के अंदर अली अमीन गंडापुर ने कहा कि अफगानिस्तान के साथ मुज़ाकरात के लिए हमने TORs बनाए हैं। अफगानिस्तान से बगैर बातचीत के ये मसला हल हो ही नहीं सकता। दहशतगर्दी सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा तक फिर महदूद नहीं रहेगी अगर इस तनाज़े ने सर उठा लिया। अली बिन गंडापुर ने कहा कि हमारे सूबे के पैसे नहीं दिए जा रहे। हैरान हूं कि विफाक तो हम पर सियासी मुकदमात कायम कर रहा है, लेकिन अमन व अमान की सूरत हाल पर विफाक तवज्जो मरकूज ही नहीं कर रहा। और PTM पर मुकदमात विफाक ने बनाए और हम तो उसके भी हक में नहीं है पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के हवाले से। अली बिन गंडापुर ने कहा कि ये दहशतगर्दी को रोकने के लिए कोई पॉलिसी बना ही नहीं रहे, इनको कोई परवाह नहीं, कर्जों पर कर्जे लिए जा रहे हैं, इनकी क्या कारकर्दगी है। हुकूमत ने सारी तवज्जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर दी और दहशतगर्दी जो है उसने दोबारा से सर उठा लिया। अब ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ज़ाहिरी बात है नाज़रीन कराम, और ये कंसर्न्स जो इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा से रेज हो रहे हैं इन्हें इग्नोर नहीं किया जा सकता। अब एक ऐसे मौके पर जब दहशतगर्दी की लहर सर उठा रही है और पाकिस्तान के लिए प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं, इस सब के अंदर हुआ यह नाज़रीन कराम के काबुल से जो इनखला था अमरीका का, जिसमें बहुत बेआबरू होकर अमरीका निकला, ट्रंप ने एक जानिब तो उस इनखला के ऊपर भी तनकीद की। ट्रंप ने साथ कहा कि जी हमने उस इनखला के दौरान काबुल एयरपोर्ट पर एक हमला हुआ था, दहशतगर्दी का हमला हुआ था और उसके अंदर अमरीकी मारे गए थे, तो हमने उसका मास्टरमाइंड जो है वो पकड़ लिया है और इस हमले के मास्टरमाइंड की गिरफ्तारी पर सदर ट्रंप ने पाकिस्तान का शुक्रिया अदा कर दिया। और ट्रंप जो है इन्होंने अपने ओहदे का जो हल्फ है वो उठाने के बाद कांग्रेस से अपना पहला खिताब करते हुए तस्दीक की कि उनकी इंतजामिया ने सन 2021 में अफगानिस्तान से अमरीकी फौज के इनखला के दौरान काबुल एयरपोर्ट पर अमरीकी एहलकारों पर खुदकुश हमले के जिम्मेदार मरकजी दहशतगर्द को पकड़ लिया है और इसमें मदद करने पर वो पाकिस्तान की हुकूमत का शुक्रिया अदा करते हैं। अब जाहिर बात है शहबाज शरीफ साहब ने तो फिर यही करना था, वो तो तैयार बैठे होते हैं। शहबाज शरीफ साहब ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से दहशतगर्दी के खिलाफ ताउन में पाकिस्तान की कोशिशों को तस्लीम करने पर शुक्रिया अदा किया कि भाई आपने हमारे एफर्ट्स को एक्नॉलेज किया, आपकी बड़ी मेहरबानी। और शहबाज शरीफ ने कहा कि जी अफगानिस्तान में इंसदाद दहशतगर्दी की कोशिशों में पाकिस्तान के किरदार का जो ट्रंप ने एतराफ़ किया है ये हमारे लिए बहुत बड़ी अचीवमेंट है और पाकिस्तान के किरदार को सराहने पर हम सदर ट्रंप का शुक्रिया अदा करते हैं कि हमें वहां से शाबाशी मिली है। अब यहां पर इंपॉर्टेंट चीज ये हुई है कि अब एक एलानिया जारी किया गया है मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स की तरफ से कि जी जो डिप्टी वजीर आजम है, वैसे तो कोई काम नहीं है डिप्टी वजीर आजम, बस ओहदा है, चले आले शरीफ जो है उनके समधी हैं तो ऑब्वियसली उन्हें ये ओहदा दे दिया, वरना वजीर खारजा ही हैं इसहाक डार साहब, जिनसे वैसे वजीर खारजा वाले सारे काम नहीं लिए जाते। अमरीका में हलफ बर्दारी के टाइम पे मोहसिन नकवी को भेज दिया और डार साहब को पीछे रख लिया गया। इसमें हम डार साहब के साथ हैं, इजहारे यकजहती करते हैं, इतनी ज्यादती आपके साथ, लेकिन अब जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं जी और फॉरेन मिनिस्टर हैं, इनकी कॉल हुई है USA के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर से और इन्हें रिसीव
انہوں نے ریسیو کیا ہے کال، اور یہ اعلامیہ کہتا ہے کہ جی یو ایس کے نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر جو ہیں مائیکل والٹس، ان سے ان کی گفتگو ہوئی، اور اس سب کے اندر جو نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر ہیں انہوں نے ٹرمپ کی جانب سے اپریسیشن اور تھینکس جو ہے وہ پاکستان کی گورنمنٹ جو ہے اس کا آگے جو پاکستان ہے اسے کنوے کیا، اور ڈپٹی پرائم منسٹر جو ہیں انہوں نے بڑی مبارکباد دی ٹو ایزیوم دا آفس جو ہیں این ایس اے انہیں، اور کہا کہ پاکستان بہت ایک لانگ لاسٹنگ اور براڈ بیس ریلیشن شپ جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ ٹرمپ کی لیڈرشپ کے اندر، ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کی لیڈرشپ میں پاکستان امریکہ کے ساتھ تعلقات بڑھائے گا، اور پاکستان جو ہے وہ امریکہ کے ساتھ کاؤنٹر ٹیررزم جو ہے اس کی فیلڈ میں پاکستان امریکہ کے ساتھ اپنی کوآپریشن کنٹینیو کرے گا۔ اب انہوں نے، میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ساتھ اپریشیٹ کیا کہ ٹرمپ نے جو اعلان کیا نا کہ جو امریکہ کا اسلحہ پیچھے افغانستان میں رہ گیا تھا وہ اسلحہ وہاں سے اب امریکہ نے واپس لینا ہے، اور اس اعلان کا بھی خیر مقدم کیا اسحاق ڈار نے۔ تو پاکستان نے اپنی پالیسی واضح کر دی ہے اس حوالے سے، اور اس میں یہ ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے ناظرین کرام، کیونکہ ظاہری بات ہے کہ اس سٹیٹمنٹ سے ڈو مور جو ہے اس کی کچھ نہ کچھ سمیل آ سکتی ہے، اور بہت سے کنسرنز جو ہیں وہ ریز کیے جا رہے ہیں کہ امریکہ اگر افغانستان سے اپنا جو اسلحہ ہے وہ نکالنے کے لیے کوئی آپریشن کرتا ہے تو کیا پاکستان اس آپریشن کا حصہ بنے گا؟ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان صاحب کی اس حوالے سے پالیسی ہمیشہ سے یہ رہی ہے کہ ہم نے کسی اور جنگ کا حصہ نہیں بننا، تو یہ سوال جو ہے وہ اس کال سے جنم ضرور لیتا ہے اور اس اعلامیے سے بھی جنم لیتا ہے۔ پھر اس میں ایک عجیب سی چیز ہوئی کہ جی کوآپریشن کرنی ہے آئی ٹی، انرجی اور منرل سیکٹرز میں، اور ڈائیلاگز ہونے چاہیے ٹریڈ، انویسٹمنٹ، کلائمیٹ چینج اور ہیلتھ کے ایشوز پہ۔ ویسے یہ سارے ٹاپکس جو ہیں جن کے حوالے سے اعلامیے میں یہ ذکر کیا گیا کہ ان فیلڈ میں ہم نے کوآپریشن بڑھانی ہے، این ایس اے کا کام کوئی نہیں ہے امریکہ کے۔ لیکن چلیں اب ناظرین کرام میں آپ کے سامنے کچھ اور چیزیں رکھ دوں۔ عمران خان صاحب جو ہیں ان کے حوالے سے آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان صاحب سے ملاقاتوں پر پابندی لگائی گئی۔ عمران خان صاحب نے جو ٹیم ہے اس میں بھی تبدیلی کی، بشرا بی بی نے بھی اپنی ترجمان ہٹا دی، عمران خان صاحب نے فیصل چودھری سے اپنی کیسز کی وکالت جو ہے وہ واپس لے لی، نیاز اللہ نیازی کو خان صاحب نے اپنا ترجمان بنا دیا۔ پھر سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ ایون بیرسٹر سیف جو کہ کے پی گورنمنٹ کے ترجمان ہیں انہوں نے خان صاحب کے اور بشرا بی بی کے سحری افطاری کے حوالے سے جو بات کی تھی وہ غلط ہے بالکل، اور یہ ساری باتیں غیر ذمہ دارانہ ہیں۔ اب ناظرین کرام ایک ایسے موقع پر جب آبویسلی یہ عمران خان صاحب کی صحت اور ویل بینگ کے حوالے سے اڈیالہ سے کنسرننگ خبریں آئیں، لیکن خان صاحب نے ان کی تردید کر دی، لیکن یہ چیز اسٹیبلشڈ ہے کہ عمران خان صاحب سے ملاقاتوں پر پابندی لگائی جا رہی ہے۔ عمران خان صاحب کے لیے مشکلات جو ہیں ان میں اضافہ کر کے عمران خان کو توڑنے کی کوشش ہو رہی ہے، لیکن عمران خان ٹوٹے گا نہیں، یہ آپ یاد رکھیں، یہ کہیں لکھ کے رکھ لیں آپ، عمران خان ٹوٹے گا نہیں، یہ نظام کو ابھی تک سمجھ لگ گئی ہوئی ہے۔ لیکن اب نعیم حیدر پنجوتھا صاحب ہیں، عمران خان صاحب کے وکیل ہیں اور سپوکس پرسن ہیں عمران خان صاحب کے لیگل افیئرز پہ، انہوں نے ناظرین کرام رات کا ایک ٹویٹ کیا ہے کہ اب جیل حکام عمران خان کے وکالت نامے بھی دستخط کروا کر واپس دینے سے انکاری ہیں۔ اب وکالت نامے اس لیے دستخط کروائے جاتے ہیں کہ بھئی کل کو کوئی کیس ہو تو کون وکیل ریپرزینٹ کرے، تو وہ پہلے آپ وکالت نامے سائن کروا لیتے ہیں، ٹھیک ہے جی، اور اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ کل کو بھئی خان صاحب کے اوپر کیسز بنے یا اڈیالہ میں ملاقاتوں میں پابندی لگا دے، پیچھے وکیل جو ہے وہ وکالت نامے ہی نہ جمع کرا سکے کسی کیس میں۔ تو اب اس میں آپ کو یہ بتا دوں کہ نعیم حیدر پنجوتھا صاحب کہتے ہیں کہ 3 وکالت نامے شعیب شاہین صاحب نے 16 فروری سے اڈیالہ جیل میں دبے ہوئے ہیں، اور آج نئے کچھ وکالت نامے جو اڈیالہ جیل میں بھجوائے گئے وکیل آصف مرزا کے ذریعے، لیکن جیل والوں نے وکیل کو گھنٹہ بٹھا کر واپس بھیج دیا اور کوئی وکالت نامہ نہیں دیا گیا۔ عدلیہ کو اس پر فوری ایکشن لینا چاہیے۔ عدلیہ کیا ایکشن لے گی؟ عدلیہ 26 یعنی ترمیم کے بعد جو عمران خان صاحب نے بات کی نا علیمہ خان صاحبہ کے ذریعے کہ جی وہ ایک جسٹس ڈوگر آ گیا ہے، وہ ہمارے کیسز لگنے نہیں دے رہا، ورنہ وہ کیس اڑ جائیں جو اس میں سزا دی گئی ہے، 1 ہفتے کا کیس ہے، وہ لگنے نہیں دے رہا۔ اب یہاں پر امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ نعیم حیدر پنجوتھا نے کہا کہ عدالتوں کو فوری اس پر ایکشن لینا چاہیے، عدالتوں کے احکامات کو ہوا میں اڑایا جا رہا ہے اور عدالت سے متعلقہ کارروائی میں اور انصاف کے حصول میں رکاوٹ پیدا کی جا رہی ہے، یہ کسی بھی طرح قابل قبول نہیں، یہ اہم کیسز ہیں اور اس میں رکاوٹ ڈال کر دیر کرنا ایک منظم سازش ہے، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں اور اس پر دوبارہ عدالت کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے۔ عدالت کا دروازہ کھٹکھٹانا تو حجت تمام کرنا ہی ہے کہ آپ حجت تمام کریں گے، لیکن یہ ایک انتہائی تشویشناک چیز ہے۔ کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔